Bismillahirrahmanirrahim. My dear students, Assalamu alaikum. Your teacher Shabana Malik is here. Welcome to my channel. Watch to Lead. A visit to a small planet is written by an American writer called Vidya, and we've done question number 1 to 5 in my previous video. Now from question number 6. बेटे आपका ये जो प्ले है ना, मैंने आपको बहुत दफ़ा बताया है कि आपको थोड़ा सा राइटर की ऑटोबायोग्राफी या फिर बायोग्राफी जो भी अवेलेबल है उसके बारे में थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए. एंड द सेकंड थिंग इज़ टाइम पीरियड, वो पता होना चाहिए क्योंकि इस प्ले के अंदर पॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस हैं, मॉरल इम्प्लिकेशंस हैं, रेफरेंसेस हैं और पॉलिटिकल, मॉरल, सोशल बहुत सारी चीज़ें हैं जो उस वक्त से रिलेटेड हैं. जब तक आप उस वक्त के बारे में, उस टाइम पीरियड के बारे में थोड़ा सा नहीं रखेंगे आपको समझ में नहीं आएगा. मैं कोशिश करूँगी इसमें साथ साथ आपको बताने के लिए. ऑलराइट, द क्वेश्चन नंबर 6 इज़ व्हाई इज़ जनरल पावर पैरानॉइड अबाउट क्रिटेंस विजिट. पैरानॉइड का क्या मतलब है? एक फीलिंग है बेटे, ऑब्सेसिवली एंशियस व्हेन समवन इज़, जब आप बहुत ज़्यादा आपके दिमाग में ये सोच आ जाती है कि हमें कोई देख रहा है और उसका कोई नेगेटिव पर्पस है, वो कोई हमारे बारे में कुछ सोच रहा है, हमें कोई नुकसान पहुंचाना चाहता है. स्किज़ोफ्रेनिया इज़ अनदर वर्ड फॉर इट. ये जो मेंटल सिकनेस है ये एक तरह की ना, तो साइकोलॉजिकल एक डिजीज़ डिसऑर्डर है, नॉट डिजीज़ डिसऑर्डर आपके दिमाग का, तो उसको ये पैरानोया कहते हैं. तो ये एक मिलिट्री पैरानोया है. इज़ वन ऑफ द मेजर थीम्स ऑफ द प्ले विच हैज़ बीन exposed through जनरल पावर्स कैरेक्टर. मिलिट्री पैरानोया इस प्ले का एक ख़ास, बहुत सारे थीम्स हैं, उसके अलावा एक ख़ास थीम है मिलिट्री पैरानोया का. इसको किसके कैरेक्टर के ज़रिए इसको एक्सपोज किया गया है? जनरल पावर के कैरेक्टर के ज़रिए. ही इज़ एन एम्बॉडीमेंट ऑफ अमेरिकन शोविनिज़म. शोविनिज़म का क्या मतलब है बेटे? टू लॉयल टू योर कंट्री इज़ अ पॉजिटिव आस्पेक्ट. अगर आप अपने वतन के साथ मुखलिस हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप शोविनिस्टिक हैं तो वो आपके लिए तो अच्छा है लेकिन दूसरे के लिए नुकसानदेह है. ठीक, शोविनिज्म इज़ अ नेगेटिव वर्ड, बहुत एक्सट्रीम पे जब आप चले जाते हैं. ठीक है, तो इस प्ले के अंदर जनरल पावर का कैरेक्टर एक शोविनिस्टिक मैन का दिखाया गया है. वो एक्सट्रीमली अपने का उससे वो करता है, लॉयल है. हिज पैरानोया इज़ वाइड स्प्रेड फियर ऑफ कम्युनिज्म ऑफ USSR. ये जो मिलिट्री पैरानोया इसके अंदर दिखाया गया है, ये उस वक्त का वो है असल में वाइड स्प्रेड. इसको रेड स्केयर भी कहा गया क्योंकि USSR का जो झंडा था वो रेड कलर है उसके अंदर. तो उनको खौफ था उस वक्त. दुनिया के अंदर 2 सुपर पावर्स थी, एक अमेरिका और एक ये USSR रशिया. तो इनको अमेरिकन्स को ख़तरा था कि ये हमें डोमिनेट करेगा, दुनिया पे अपना वर्ल्ड ऑर्डर कायम कर लेगा. तो वो ये नहीं होने देना चाहते थे. ये 2 राइवल कंट्रीज़ थे, सही, सुपर पावर, सुपर पिलर्स जो थे. ऑलराइट, तो हिज पैरानोया इज़ वाइड स्प्रेड फेयर ऑफ कम्युनिज्म. और उनकी जो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी वहाँ पे कम्युनिज्म था इसके अंदर, USSR के अंदर. और अमेरिका के अंदर कैपिटलिज्म था. कम्युनिज्म और कैपिटलिज्म क्या है? 2 फॉर्म्स ऑफ गवर्नमेंट है. जैसे डेमोक्रेसी है ना, इसी तरह कम्युनिज्म एंड कैपिटलिज्म. क्या कम्युनिज्म के अंदर क्या है? बिल्कुल आपको ज़रा सा बताऊंगी ताकि आपको समझ आ जाए. कम्युनिज्म के अंदर गवर्नमेंट ओन्स एवरीथिंग, गवर्नमेंट डिसाइड्स एवरीथिंग. people has not given the freedom of speech, the freedom of making property for them and some other rights also. लोगों के पास हकूक़ नहीं होते, हर चीज़ गवर्नमेंट ओन करती है, गवर्नमेंट डिसाइड करती है. जबकि ये जो है कैपिटलिज्म जो अमेरिका के अंदर था, इसमें इसको सरमायादाराना निज़ाम भी कहते हैं उर्दू में. यहाँ इसके अंदर लोगों के पास चॉइस होती है. ठीक, बस आप आसान लफ्ज़ों में सिर्फ इतना सा समझ लेना आपके लिए काफ़ी है. तो ये एक दूसरे पे हावी आने की कोशिश कर रहे थे. कौन कौन सा निज़ाम? कम्युनिज्म एंड कैपिटलिज्म ऑफ अमेरिका और कम्युनिज्म USSR का. राइट, हिज पैरानोया इज़ अ वाइड स्प्रेड. तो ये जो पैरानोया इसके दिमाग में ये जो कैफियत है ना कि हमारा दुश्मन हमें देख रहा है, वो हम पे हावी आने की कोशिश कर रहा है, हमसे कब्ज़ा करने की कोशिश कर रहा है, जिसका वो बहुत दफ़ा प्ले के अंदर इजहार करता है. ये असल में वो खौफ है जो दुनिया में उस वक्त छाया हुआ था. विच प्रिवेल्ड का मतलब दुनिया पे छाया हुआ था. द वर्ल्ड फ्रॉम 1970 टिल 1989 में. फिर ये ख़त्म हो गया जब USSR के टुकड़े हो गए. ठीक, द इरा इज़ मार्क्ड बाय राइवलरी या हॉस्टिलिटी. दोनों में से एक वर्ड यूज़ कर ले, राइवलरी और हॉस्टिलिटी, दुश्मनी के सेंस में. right between 2 सुपर पावर्स, USA कैपिटलिस्ट एंड USSR कम्युनिस्ट. ये वो जो दौर था उस वक्त का जब ये प्ले लिखा गया, तो वो दौर इस दुश्मनी को रिप्रेजेंट करता है. जो पॉलिटिकल सिनेरियो ऑफ द वर्ल्ड है ना, उसमें जो
جو دنیا کی تاریخ ہے اس میں یہ دو چیزیں سامنے آتی ہیں. Right, as we know, the play is written in 1957 after the Second World War, which is a time of a Great Depression, discontent, anxiety and uncertainty. وہ کون سا وقت تھا؟ یہ آپ کا جو پلے ہے سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد لکھا گیا 1957 کے بعد. آپ کو پتہ ہے نا سیکنڈ ورلڈ وار کب سٹارٹ ہوئی تھی؟ اٹ واز اسٹارٹیڈ ان 1939 اینڈ اینڈیڈ ان 1947. تو یہ اس کے بعد لکھا گیا ایگزیکٹلی آفٹر 10 ایئرس رائٹ. تو اس میں اس نے کیا دکھایا ہے؟ جو اس وقت کے پرابلمس تھے، گریٹ ڈپریشن دنیا کے اندر، اکانومک ڈپریشن اس میں ابو آل سب سے بڑا یہ جو مشکل حالات میں تھی دنیا اس وقت. پھر ڈسکانٹینٹ، لوگوں کے اندر بے اطمینانی، انزائٹی، پریشانی اور انسرٹینٹی، کوئی یقین، بڑی بے یقینی کی کیفیت دنیا کے حالات کے بارے میں کہ پتہ نہیں اب کیا ہوگا، پتہ نہیں اب کیا ہوگا. تو یہ اس وقت کے ایگزیکٹ پکچر ہے جو اس پلے کے اندر پیش کی گئی ہے. All right, all characteristics of the period are exhibited through General Power's investigation. جب اس کو وہ انویسٹیگیٹ کر رہا ہوتا ہے، کریٹن کو اس کو سوال پوچھ رہا ہے اور اس کے ساتھ بات چیت کر رہا ہے، یہ ساری چیزیں اگر آپ اس کو غور سے پڑھیں نا تو یہ جو میں نے ڈپریشن، ڈسکنٹینٹ، انزائٹی، انسرٹینٹی، یہ سارے فیچرز آپ کو نظر آئیں گے کہ ہاں واقعی ایسا ہی ہے. Alright, he expresses all those doubts and concerns every American had that time. جو ہر امریکن کے دل کے اندر خوف تھا، جو سوالات تھے اس وقت کے بارے میں، وہ سارے جنرل پاور کا کیریکٹر ایکسپوز کر رہا ہے، آپ کو دکھا رہا ہے کہ اس وقت کا امریکن جو آدمی تھا وہ کیا سوچتا تھا، ہر بندہ. He suspects him a spy sent by his enemy prior to invasion. یہ ایگزیکٹلی یہ ٹرم وہاں پہ استعمال کی گئی ہے، prior to invasion، یعنی کسی ملک پہ قبضہ کرنے کے لیے پہلے اس کے بارے میں ایک سروے کیا جاتا ہے نا، پتہ کیا جاتا ہے اس کا ڈیٹیل. تو اس میں بہت سارے اسپیکٹ اس میں دیکھتے ہیں. تو وہ اس کو کہتا ہے، اس کو کریٹن کو، کہ یہ ایک اسپائی ہے، جاسوس ہے، جو دشمن کنٹری نے وہاں پر امریکہ میں بھیجا ہے تاکہ وہ ایک سروے کرے پورے کنٹری کا، اس کے بعد پھر وہ آ کر ہم پہ حملہ آور ہو. ان کنکلوژن، تو آخر میں نتیجے کے طور پر، ہی کنسیڈرز ہز ارائیول a security threat to his country and remains paranoid throughout the play. اس کے آنے کو، یعنی کریٹن کے اس کے کنٹری میں آنے کو وہ تھریٹ کے طور پہ لیتا ہے، اپنے کنٹری کے لیے دھمکی ہے، یعنی ایک طرح کی اس کے لیے. وہ پورے پلے میں اس سوچ سے باہر نہیں نکل پاتا، اس لیے اس کو پیرانوائڈ، ملٹری پیرانویا کا وہ ٹرم اس کے لیے استعمال کی گئی ہے. کوسچن نمبر 7، what restrictions are imposed on Spalding's family؟ اس کی فیملی کے اوپر کیا پابندیاں عائد کی گئی تھیں جنرل پاور کی طرف سے؟ The answer is General Power declared Spalding's house under martial law. اس نے کہا تمہارا گھر جو ہے وہ under martial law ہے and military reservation. یہ ایگزیکٹ لفظ اس نے اس میں یوز کیا ہے. Right, family's movement is restricted. اس کی فیملی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ موو ہونے سے منع کر دیا گیا تھا. جان از ریفیوز ٹو پلیس اے فون کال ٹو ہز فیملی. جب جان نے کہا کہ وہ اپنے گھر پہ انفارم کرنا چاہتا ہے کہ وہ وہاں پر ہے تو اس کو منع کر دیا گیا کہ وہ ایسا نہیں کر سکتے. آپ ناٹ الاؤڈ to have any contact with the world outside. ان کو کہا کہ آپ باہر کی دنیا سے رابطہ نہیں رکھ سکتے کسی بھی طرح کا. تو یہ ریسٹرکشنز تھیں جو اس کی فیملی پہ عائد کی گئیں. کوسچن نمبر 8، what extraordinary powers does Creighton possesses؟ اس کے پاس کون سی غیر معمولی طاقتیں یا صلاحیتیں تھیں and how does he exhibit those powers؟ اور اس نے ان کا اظہار کس طرح کیا؟ بیٹے اس کے پاس اور بھی بہت ساری تھی لیکن میں نے اس میں صرف وہی لکھی ہیں کیونکہ کوسچن کی ڈیمانڈ ہے کہ اس نے کس طرح ان کو ایکسپریس کیا، کس طرح ان کو ڈسپلے کیا. تو میں نے وہی یہاں پہ لکھی ہیں جو اس نے ڈسپلے کی تھی. Creighton claims that he came from a tremendously advanced planet scientifically and technologically. تو اس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ وہ بہت زیادہ ایڈوانسڈ ورلڈ سے ہے، جو سائنٹیفکلی بھی ان سے بہت آگے ہیں، ٹیکنالوجیکلی بھی ان سے بہت آگے ہیں. Hence he possesses some superhuman powers، یا پھر ٹریٹس کہہ لیں کہ اس وجہ سے اس کے پاس کچھ فوق الفطرت اس کو کہتے ہیں اردو میں.
सुपर ह्यूमन पावर्स हैं जो किसी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर इंसान के पास वो नहीं हो सकती. फॉर इंस्टेंस ही रिवील्स हिज मैजिकल पावर्स ऑफ माइंड रीडिंग. वो अपनी माइंड रीडिंग की जो उसके पास एक ताकत थी वो उसको कब रिवील करता है, कब शो करता है? व्हेन ही डिटेक्ट्स थॉट्स ऑफ ऑल कैरेक्टर्स इन द प्ले. जब हर कैरेक्टर की थॉट्स को वो पढ़ता था और फिर उनको बताता था कि आपके दिमाग में ये चल रहा है और आप ये सोच रहे हैं. ही ड्रॉज एन इनविजिबल वॉल अराउंड हिज स्पेसशिप when he finds out the general power is going to disassemble it. जब उसको पता चलता है कि जनरल पावर उसकी वो जो है स्पेसशिप है उसको तोड़ना चाहता है, उसको खोलना चाहता है, उसको पुर्जा करना चाहता है, तो फिर वो उसके अंदर एक उसके इर्द गिर्द उसके इर्द गिर्द एक ऐसी वो दीवार क्रिएट कर देता है, ऐसा हर्डल बना देता है जो देखने में नज़र नहीं आता लेकिन वो उसके अंदर जा नहीं पाते. He knows all the languages spoken on earth. वो सारी दुनिया के लैंग्वेजेस जितनी भी बोली जाती हैं हर ज़ुबान जानता है वो. He thoughts all the evil plans of general power. वो जनरल पावर के सारे प्लान्स पढ़ लेता है, उनके बारे में उसको पता चल जाता है. एंड कंपाल्स हिम टू सरेंडर, और उसको मजबूर कर देता है कि वो सरेंडर करे उसके सामने ऑन द बेसिस ऑफ दीज एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स. इन्हीं पावर्स की वजह से वो ऐसा करता है. ये अगर उसके पास ये वाली सुपर ह्यूमन पावर्स नहीं होती तो वो कभी भी नहीं ऐसा कर सकता. और एंड पे उसको देखा वो उसको पकड़ना चाहता था लेकिन वो नहीं पकड़ सका. ऑलराइट, नाउ द क्वेश्चन नंबर 9 इज़ व्हाई डज स्पेल्डिंग वांट क्रिटन टू स्टे. ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर 9, why does Spalding want Crichton to stay? Spalding क्यों चाहता था कि क्रिटन उसके घर में स्टे करे उसके साथ? Well, the answer is Spalding wants Crichton to stay for several reasons. बहुत सारी वजूहात थी. Firstly, he wants to interview him to get fame. सबसे पहली वजह ये थी कि वो फेम हासिल करना चाहता था, उसका इंटरव्यू करे फिर वो उसका वो वायरल हो जाए तो वो उसको और ज़्यादा शोहरत मिले. Secondly, when he finds out Crichton's superhuman powers and realizes that he is the only one who can help him to resist against general power's tyranny. जब उसने ये रियलाइज़ किया कि जनरल पावर की डिक्टेटरशिप जो है, tyranny का मतलब होता है बेटे एब्सोल्यूट पावर, बहुत ज़्यादा ताकत, एब्सोल्यूट पावर जैसे हम कहते हैं ना, बहुत द वन हु इज़ होल्डिंग एक्सट्रीम पावर. तो वो उसकी उस ताकत को काउंटर करने के लिए चाहता था कि वो इसके साथ रहे. और ये उसको कब पता चला, कब रियलाइज़ किया? जब उसने देखा कि इसके पास कुछ क्वालिटीज़ हैं जो बहुत सुपर ह्यूमन है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर रखता है उसके पास. तब उसके दिल में ये ख्वाहिश पैदा हुई कि मैं इसको अपने साथ रखूं. क्योंकि आपको पता है ना, जनरल पावर ने उसके घर पे मार्शल लॉ लगा दिया, उसको उनकी जो मूवमेंट थी वो रिस्ट्रिक्टेड थी, पाबंदी लगा दी, फ़ोन कॉल भी नहीं करने की. तो उसको ये बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था. तो फिर उसको ये लगा कि उसकी मौजूदगी में, क्रिटन की मौजूदगी में वो थोड़ा पावरफुल है, स्ट्रॉन्ग हो गया है, क्योंकि स्पेल्डिंग बेबस हो गया था. स्पेल्डिंग ऑलराइट, यहाँ से पढ़ी हूँ बेटे. स्पेल्डिंग desperately needs his presence after imposing martial law on his house by general power. हाँ, क्योंकि उसने जब martial law लगा दिया फिर उसको लगा कि अब मुझे लाजमी इसकी ज़रूरत है, अदरवाइज़ मैं उसको काउंटर नहीं कर सकता, उसका मुकाबला नहीं कर सकता. Thirdly, the third one is his mind reading ability makes general power कंपालिंग एंड हेल्पलेस. जो उसकी माइंड रीडिंग की क्वालिटी थी क्रिटन की, उसकी वजह से तो जनरल पावर और ज़्यादा मजबूर हो गया और हेल्पलेस हो गया. लास्टली, स्पेल्डिंग फील्स दैट क्रिटन्स प्रेजेंस स्ट्रेंथन्स हिम टू काउंटर जनरल पावर्स डिक्टेटरशिप. उसको ये लगा कि इसका उसकी जो इजारादारी है उसके घर पे, उसको ख़त्म करने के लिए स्पेल्डिंग का, उसका क्रिटन का साथ बहुत ज़रूरी है. So for all these reasons, Spalding wants Crichton to stay with him. इन सारी वजूहात की बिना पर वो चाहता था कि वो उसके साथ रहे. Question number 10. Why did Crichton's friends consider him perverse? Alright. अब बेटे ये जो वर्ड है ना, ये मैंने वो लिखा है जो बुक के टेक्स्ट में दिया गया है. यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर उन्होंने गलत लिखा है ना, परवेसिव लिखा हुआ है उसके अंदर, जो कि लफ्ज़ जो है वो आपके इसके साथ मैच नहीं करता टेक्स्ट के साथ. परवेसिव को वर्ड आपके क्वेश्चन में लिखा गया है, मैं यहाँ पे लिखना चाहती थी लेकिन मैं भूल गई हूँ. तो ये वर्ड जो है ये सही है, ये टेक्स्ट में यूज़ किया गया, ये आपके कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक, आपके कंटेंट के मुताबिक है, इसलिए आप इसी को यूज़ कीजिएगा. क्वेश्चन का वर्ड गलत है और उसके साथ आप वो कंफ्यूज भी नहीं होइएगा. इसका मतलब क्या है ये मैं इसको बताती हूँ तो आपको फिर इसको अंडरस्टैंड कर लेंगे. ऑलराइट, व्हाई डिड क्रिटन्स फ्रेंड कंसिडर हिम
परवर्स का क्या मतलब होता है? ऐसा बंदा जो आसान लफ्ज़ों में बताती हूँ, जिसका दिमाग थोड़ा खिसका हुआ होता है, आप जिसको हम कह देते हैं ना कि ये इसका तो दिमाग ख़राब हुआ है, क्योंकि वो बहुत जो रूटीन से हट के काम करता है, जो लोगों की ऐसा बंदा है जो अगेंस्ट द एयर खड़ा होता है ना, जो पब्लिक ओपिनियन के ख़िलाफ़ जाता है, सब लोग एक तरफ, वो अकेला एक तरफ. यू गॉट इट नाउ? ओके. क्रिटन कॉल्स द पीपल ऑन द अर्थ प्रिमिटिव. हमने पढ़ा कि ये प्रिमिटिव का वर्ड जो है, यानी बहुत पुराने लोग, ये उसने बार बार टेक्स्ट में यूज़ किया है. किसके लिए? इंसानों के लिए. इनफैक्ट ही मॉक्स देम फॉर बीइंग हिपोक्रेट, pugnacious, pretentious, primitive and narrow minded, tangled in trifles. इसका क्या मतलब है बच्चे? मॉक्स का मतलब है आसान लफ्ज़ों में कि वो उनका मजाक उड़ाता है. किसका? इंसानों का. मॉक्स देम फॉर बीइंग हिपोक्रेट. वो कहता है जो इंसान है ना दुनिया के, वो मुनाफिक हैं, वो पगनेशियस हैं, झगड़ालू हैं, क्वारलसम हैं, लड़ते रहते हैं आपस में, प्रिटेंशियस हैं, उनके अंदर दिखावा बहुत ज़्यादा है, और प्रिमिटिव, और बहुत ज़्यादा अभी पुराने ज़माने के लोग हैं, वो जैसे नॉन सिविलाइज्ड होते हैं ना, उस तरह के लोग हैं. एंड नैरो माइंडेड, और वो बहुत ज़्यादा तंग जहन के मालिक हैं. टेंगल्ड इन ट्राइफल्स, और उलझे हुए हैं मामूली इश्यूज़ में, छोटी छोटी चीज़ों में उलझाया हुआ है उन्होंने अपने आप को. ठीक. तो क्वेश्चन क्या था? क्रिटन्स फ्रेंड. हाँ, अब ये देखो, ये सारी चीज़ें उन्होंने किस में बताई हैं? ये सारे नेगेटिव आस्पेक्ट्स हैं, और उसने कहा कि ये इंसानों में पाए जाते हैं जो ज़मीन पे रहते हैं. क्रिटन कॉल्स द पीपल ऑन अर्थ प्रिमिटिव. इन सब चीज़ों की वजह से भी उनको वो प्रिमिटिव कहता है. इन फैक्ट ही मॉक्स देम, मजाक उड़ाता है, फॉर बीइंग हिपोक्रेट, पगनेशियस, प्रिटेंशियस, प्रिमिटिव एंड नैरो माइंडेड, टैंगल्ड इन ट्राइफल्स. डिस्पाइट नोइंग ऑल दीज बिटर फैक्ट्स. ये बिटर फैक्ट्स है ना, ये कोई अच्छी बातें तो नहीं है. ही इज़ ईगर टू विजिट अर्थ. इन सारी बिटर रियलिटीज़ के बावजूद भी उसको शौक है कि वो ज़मीन पर आए. बाय कंट्रास्ट, अब ये देखो, इसके कंपैरिजन में ऑन द कॉन्ट्रेरी, इसके बरक्स कोई भी लफ्ज़ आप इस्तेमाल कर लें, उसकी दुनिया के अंदर क्या है? हिज पीपल हैव एलिमिनेटेड और अपरूटेड. दोनों में से एक लफ्ज़ इस्तेमाल कीजिएगा. मैंने आपको सब्स्टिट्यूट के तौर पे, उसके सिनोनिम के तौर पे 2 लफ्ज़ दिए. His people have eliminated or uprooted all these social, moral, ethical, यहाँ पे भी आपने एक यूज़ करना है, and political vices from their sophisticated society. उनके लोगों ने, यानी उसकी दुनिया के लोगों ने, इन सारी बुराइयों का अपने माशरे में से ख़ात्मा कर दिया है. और उसकी जो सोसाइटी है वो बहुत रिफाइंड सोसाइटी है, बहुत एडवांस्ड, बहुत सोफिस्टिकेटेड सोसाइटी है. ठीक. सोफिस्टिकेटेड मीन्स having पॉजिटिव आस्पेक्ट्स, बहुत अच्छी क्वालिटीज़ हैं. रिफाइंड है, यानी वो इस सारे प्रोसेस से गुजर के आगे चले गए. हैंस फॉर बीइंग एन इंडिजिनस और एबोरिजिनल और नेटिव. ये सारे बेटे, इसमें से भी एक वर्ड यूज़ करना है आपने, नेटिव, यानी मकामी बाशिंदा. जैसे आई एम नॉट अ नेटिव हियर इन कराची. मैं कराची में पैदा नहीं हुई, तो मैं नॉन नेटिव हूँ, नेटिव नहीं हूँ मैं. तो मैं hence for being an indigenous or aboriginal of an advanced world. वो कहाँ का बाशिंदा है, कहाँ का रहने वाला है? एक एडवांस्ड वर्ल्ड का. वो यहाँ का नेटिव नहीं है दुनिया का, वो बाहर से आया है, एलियन है इसीलिए. ठीक. तो ही नॉट ओनली एस्पायर्स टू विजिट अर्थ. ना सिर्फ वो दुनिया को देखने के लिए उसकी शदीद ख्वाहिश है, बट ऑल्सो इंटेंड्स टू स्टे देयर, हैविंग सम मिस्चीवस प्लान्स. ये उसके मिस्चीवस प्लान्स जो हैं ये बाद में हमें पता चलते हैं, बट दैट्स द फैक्ट कि वो बहुत एडवांस दुनिया का रहने वाला है, जहाँ पर ये सारी बुराइयाँ जो ऊपर बयान की है मैंने, ये नहीं पाई जाती हैं. उसके बावजूद भी वो पिछले वक्त में, पास्ट में वापस आना चाहता है. तो वो इसलिए वो परवर्स है, उसका जो दिमाग है इसलिए खिसका हुआ है कि वो फ्यूचर में जाके पास्ट में आना चाहता है. इसलिए उसके दोस्त जो हैं उसको परवर्स कहते हैं. अब समझ आई बेटे आपको? राइट. यहाँ से दोबारा पढ़ती हूँ. हैंस फॉर बीइंग एन एबोरिजिनल और इंडिजिनस ऑफ एन एडवांस्ड वर्ल्ड, यानी तरक्की याफ्ता दुनिया का बाशिंदा होने के बावजूद ही नॉट ओनली एस्पायर्स टू विजिट अर्थ. ना सिर्फ वो दुनिया में आना चाहता है, उसको विज़िट करना चाहता है, बल्कि वो यहाँ पर इंस्टेंस रहना भी चाहता है. उसके जहन में कुछ मिस्चीवस प्लान्स भी हैं, कुछ शैतानी मंसूबे भी हैं. फॉर ऑल दीज रीजन्स हिज फ्रेंड्स sarcastically call him perverse. उसके दोस्त जो हैं वो तंजिया उसको
پرورس کہتے ہیں. اینڈ ہی جسٹیفائز ہم سیلف ان فرنٹ آف دیم, اور وہ اپنے آپ کو کس طرح جسٹیفائی کرتا ہے, کس طرح وہ اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے کے لیے کیا آرگیومنٹ کرتا ہے ان کے ساتھ. بائی آرگوئنگ دیٹ دیر از نو اکاؤنٹ فار ٹیسٹ. یہ ایگزیکٹ ورڈ آپ کی بک میں یوز ہوا. وہ ان کو کہتا ہے کہ بھئی جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ پسند کا تو کوئی مول نہیں ہے, پسند سب کی اپنی اپنی. تو وہ یہ ان کو کہہ کے ان کو تسلی دلواتا ہے کہ اگر تم لوگوں کو انٹرسٹ نہیں ہے تو اٹس یور چوائس, بٹ آئی ایم willing to visit the earth. All right. Then he travels from an advanced world to a primitive world, and for that reason his friends call him perverse. اس وجہ سے اس کے دوست جو ہیں وہ اس کو کہتے ہیں کہ اس کا دماغ خراب ہے. Question number 11. How does Cretan reveal that he does not have any favorable view of earth things? دنیا کے رہنے والے لوگوں کے لیے وہ کیوں ایک نیگیٹو آسپیکٹ اپنے ذہن میں رکھتا ہے, اس کے دل میں لوگوں کے لیے, انسانوں کے لیے فیوریبل ویو کیوں نہیں ہے. تو اس میں نے آپ کو ساری ریزنز بتانے کی کوشش کی ہے کہ وہ کیوں انسانوں کے لیے ہاسٹائل ہے, ٹھیک, ان کے خلاف ہے. The title of the play is based on Cretan's point of view of Earth as a small planet. دیکھو, a small planet, visit to a small planet ہے نا, تو یہ a small planet کا ٹائٹل جو ہے یہ کس کے پوائنٹ آف ویو سے دیا گیا ہے؟ کریٹن کے. کریٹن کہتا ہے اس کو کہ میں اسمال پلانٹ کا وزٹ کرنے آیا ہوں یا جا رہا ہوں. تو یہ اس کے پوائنٹ آف ویو سے اس پلے کو ٹائٹل دیا گیا ہے, وچ از ہائیلی آئرونیکل. ٹھیک, اب یہ آئرونیکل ہے, یعنی اس کے اندر آئرنی, بیٹے مجھے اردو میں اس کی ٹرم نہیں پتہ. آئرنی وہ ہوتی ہے جس میں آپ کو اپیرنٹ میننگ کچھ اور لگتے ہیں, لیکن ان بٹوین دا لائنس آپ کو سمجھانے کی کوشش کی جاتی ہے کہ جو آپ کو لگ رہا ہے اس کا میننگ وہ نہیں ہے, بلکہ بہت گہرے میننگ ہے اس کے. وہ میننگ کیسے پتہ چلتے ہیں؟ کانٹینٹ سے. میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں ہر ٹائپ جو اس کی جو آئرنی کی جتنی بھی ٹائپس ہیں وہ ساری میں نے ڈیٹیل سے بتائی تھی آپ کو. آپ ویڈیو کو ایک دفعہ دیکھ لیجیے گا, پھر آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ ٹائٹل ہائیلی آئرونیکل کیوں ہے. اٹ کین بی ان ٹرمز آف ایریا, یہ فزیکل ایریا جو ہے اس کا, دنیا کا, اس کے حساب سے بھی ہو سکتا ہے. all limitations human beings have as compared to his advanced world, یا پھر جو انسانی جو ہماری لمیٹیشنز جو اس نے ساری برائیوں پر ذکر کی ہیں اس کی وجہ سے بھی وہ ہو سکتا ہے کہ اس نے زمین کو کہا ہو اسمال پلانٹ. ٹھیک ہے, اس کے ایڈوانس ورلڈ کے مقابلے میں. alright, he calls them primitive, گوئنگ تھرو ارلی اسٹیجز آف سویلائزیشن. اس نے دنیا کے انسانوں کو کیا کہا کہ وہ ابھی سویلائزیشن, ابھی یہاں پر جو دنیا ہے, جو تہذیب ہے, تمدن ہے, وہ ابھی بالکل شروع ہو رہا ہے. یہ پریمیٹیو دور سے گزرے ہیں, بہت پرانا وقت ہے ابھی ان کا, اور ہم بہت ایڈوانس ہو گئے, بہت آگے جا چکے. ہی کرٹیسائزز اینڈ انجوائز سائملٹینیسلی اسپالڈنگز کریز فار فیم. جو مسٹر اسپالڈنگ کو فیم ہے, کریز ہے فیمس ہونے کا, مشہور ہونے کا, پاپولیرٹی کا, وہ اس کو نہ صرف کرٹیسائز کرتا ہے بلکہ اس کو انجوائے بھی کرتا ہے. ہی آلسو کرٹیسائزز جان فار بینگ آبسیسڈ ود رومانٹک تھاٹس. جب وہ ہیونگ نو ہائی ٹارگیٹس ان لائف, آپ کو پتہ ہے نا جان کے لیے اس نے کہا تھا کون سی تھاٹس ہیں اس کے پاس؟ پرپل تھاٹس. تو وہ انڈیکیٹ کرتی ہیں رومانٹک تھاٹس کو. آپ کو پتہ ہے دے ور بوتھ ٹو میری, جان اینڈ ایلن. تو وہ اسی خیالوں میں وہ کھویا رہتا ہے. وہ اس کو مائنڈ ریڈنگ کرتا ہے نا, تو اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے دماغ میں کیا چل رہا ہے. تو وہ اسی لیے وہ جان کہتا ہے کہ اب کے بعد سے میں کچھ اور سوچوں گا, یہ میں سوچوں گا ہی نہیں, کیونکہ وہ اس نے تھوڑا شائع فیل کیا نا کہ اس نے اس کی سوچیں پڑھ لی ہیں, وہ ایلن کے بارے میں کیا سوچ رہا تھا. alright, he also criticizes John for being obsessed with romantic thoughts. تو وہ جان کو بھی کرٹیسائز کرتا ہے کہ یہ تو ہر وقت اسی ایک ہی چیز میں الجھا ہوا ہے. ہیونگ نو ہائی ٹارگیٹس ان لائف, اس کی زندگی میں کوئی بڑا مقصد نہیں ہے. ہی ریڈیکیولز جنرل پاورز شیلو وٹ. وہ جنرل پاور کی جو شیلو وٹ ہے, آئی مین کہ وہ واقعی وہ ایسا آدمی نہیں ہے جو بہت زیادہ ویژنری مین ہوتا ہے, جو بہت وٹی, جو دانا ہوتا ہے, ویسا آدمی نہیں ہے, بلکہ سپرفیشل انٹیلیجنس ہے اس کی. سپرفیشل انٹیلیجنس, سطحی ذہانت, اس کو اردو میں ایکسپلین کریں گے. alright, وہ اس کا بھی مذاق اڑاتا ہے. as he says he cannot explain things to him even for another 105 years. اس نے جب کہا تھا کہ مجھے سمجھاؤ ذرا, تو وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں نہیں سمجھا سکتا, ایون اگلے 5 سال تک بھی نہیں سمجھا سکتا تمہیں جو میں کہنا چاہتا ہوں یا میرا کہنے کا مطلب ہے. کوئی میتھمیٹیشین ہوتا تمہاری جگہ پہ تو میں اس کو سمجھا دیتا, لیکن تمہیں میں اگلے 500 سال تک نہیں سمجھا سکتا. آپ اندازہ کریں کہ کتنا سویئرلی اس کو کرٹیسائز کر رہا ہے. He manipulates all the characters of the play.
بائی یوزنگ ہز ایکسیپشنل پاورز. اپنی جو اس کے پاس ایکسٹراڈنری پاورز تھی نا ان کو استعمال کرتے ہوئے سارے ہی کیریکٹرس کو مینیپولیٹ کرتا ہے, یعنی ان کا استحصال کہتے ہیں اس کو بیٹے, اردو میں اس کے لیے ورڈ یوز کرتے ہیں آپ, ایکسپلائٹ کرتا ہے سارے کیریکٹرس کو. ایٹ دا اینڈ آف دا پلے ہی کالز ہیومن بینگس وکڈ چلڈرن. آپ کو پتہ ہے نا اینڈ پہ اس نے انسانوں کو کیا کہا تھا, کہتا تھا وکڈ چلڈرن ہے یہ. اور وکڈ کیوں کہا, اوپر جو سارے نیگیٹو میں نے ایڈجیکٹیوز یوز کیے ہیں وہ سارے دیکھ لیجیے گا, آپ کو سمجھ آ جائے گی وکڈ چلڈرن اس نے انسانوں کو کیوں کہا. وچ ریویلز ہز ابہور فار ہیومن بینگس ہڈن ان سائڈ ہم. یہ کیا آپ کو احساس دلاتا ہے, کس چیز کو ریویل کرتا ہے, ابہور فار ہیومن بینگس, انسانوں کے لیے جو اس کے دل میں جو پریجڈس کے ہے نا تعصب کے جو جذبات ہیں اس کے دل میں, نفرت نہیں اس کو کہہ لیں آپ, لیکن نیگیٹیوٹی تو ہے نا, یہ وہ ظاہر کرتی ہے اس کے جو دماغ میں ہے انسانوں کے لیے. ان کنکلوژن ہی ایکسپوزز ہز پریجڈس اینڈ سپیریورٹی کمپلیکس. اس کے دماغ میں یہ ہے کہ میں سپیریئر ہوں, میں ایڈوانسڈ ورلڈ سے آیا ہوں, تو یہ پریمیٹو لوگ ہیں تو میں ان سے برتر ہوں, اعلیٰ ہوں. ٹو ہیومنس تھرو ہز ڈسکورس ود دیم اینڈ اناؤنسز ہز انٹینشنز ٹو رول اوور دیم. تو یہ ساری چیزوں کا اظہار وہ کب کرتا ہے, ان سارے لفظوں کا, جب وہ انسانوں کے ساتھ انٹریکشن کرتا ہے اپنی بات چیت کے ذریعے, اس کو وہ ان ساری چیزوں کو اپنے خیالات کا اظہار کرتا ہے. اینڈ پہ کیا اناؤنس کرتا ہے کہ وہ ہیز انٹینشنز ٹو رول اوور دیم, کہ وہ ان کے اوپر حکومت کرنے جا رہا ہے. بیٹے اس میں ایک بہت اسٹرانگ پولیٹیکل امپلیکیشن ہے. وہ اسٹرانگ پولیٹیکل امپلیکیشن کیا ہے بیٹے, اس دور میں جس دور میں یہ پلے لکھا گیا اس دور میں امپیریلزم جو تھا, یورپین امپیریلزم, وہ ساری دنیا پہ چھایا ہوا تھا. آلموسٹ 80% جو ٹریڈ تھی نا اس وقت, اٹ واز ان دا ہینڈز آف یورپین آف دا ورلڈ, پوری دنیا کی یورپینس کے ہاتھ میں تھی. اور آپ کو پتہ ہے سارے ایشیا کو اور موسٹ آف افریقہ کو انہوں نے اپنی کالونیز بنایا ہوا تھا. امپیریلزم کیا ہے, ایک وہ ٹرم ہے جس کے ذریعے کوئی اسٹرانگ کنٹری, کوئی ڈیولپڈ کنٹری, ایڈوانسڈ کنٹری کسی کمزور کنٹری پہ آ کے قبضہ جما لیتا ہے اور اس کے ریسورسز کو ایکسپلائٹ کرتا ہے, لیکن ایک دھوکے میں. جیسے یورپینس یہاں آئے جب سب کانٹیننٹ کے اندر, تو انہوں نے یہاں کے لوگوں کو کہا کہ ہم یہاں تمہارے لیے آئے ہیں, کیونکہ جو تم لوگ ہو وہ ببیرین ہو. ببیرین مینس جنگلی لوگ ہو, وار لائک ہو, اور نان سیولائزڈ پیپل ہو. تو وی جسٹ کیم ہیئر ٹو انلائٹن یو. ہم جو ہیں ہم مور انلائٹن پیپل ہیں, ایجوکیٹڈ ہیں, ایڈوانسڈ ہیں, تو ہم تم لوگوں کی بھلائی کے لیے یہاں پر آئے ہیں. اس دور کی ایک بہت فیمس پوم ہے دا وائٹ مینز برڈن, یعنی باقی دنیا جو ہے خاص طور پہ ایشیا اور افریقہ کے لوگ یہ گورے لوگوں کے کندھوں کا بوجھ ہیں. یہ رڈیارڈ کپلنگ کی لکھی ہوئی یہ پوم ہے اور بہت فیمس ہوئی تھی امپیریلزم کے سینیریو میں. اور آپ کو پتہ ہے کوئن الزبتھ نے کیا کہا تھا, وہ کہتی تھی دا سن نیور سیٹس آن برٹش امپائر, کہ ہماری دنیا یعنی ہمارا قبضہ جو ہے دنیا کے اوپر وہ اتنا زیادہ ہے کہ یعنی اتنی ہماری جو سلطنت ہے وہ وسیع ہے کہ اس پہ کبھی سورج بھی غروب نہیں ہوتا. لیکن بیٹے ہر آپ کو پتہ ہے عروج کو زوال ہے, تو پھر آپ نے دیکھا یہ امپیریلزم ختم ہو گیا, کالونیز جو تھیں وہ آزاد ہو گئیں. ہم بھی ان کی ایک کالونی تھے, ہم نے بھی 1947 میں آزادی لی, اور اسی طرح آپ باقی کی ریاستیں بھی. نیشنلزم کی ایک ویو چلی, پھر سب نے اس کے اندر اس کے تحت آزادی حاصل کی. تو اس میں یہ کرٹن کا کیریکٹر بالکل اسی چیز کو ریپرزینٹ کرتا ہے. وہ کہتا ہے میں ایڈوانسڈ ورلڈ سے آیا ہوں, تم لوگ پریمیٹیو ہو, تو میں تمہارے اوپر قبضہ کروں گا. آپ کو سمجھ آیا میں نے کیا سمجھانے کی کوشش کی؟ امپیریلزم کے اندر یہ کرٹن کا پوائنٹ آف ویو اور یورپینس کا پوائنٹ آف ویو سیم تھے, اس کے بعد امریکنس کا پوائنٹ آف ویو, اور اب شاید آنے والے وقتوں میں چائنا اس کو اون کر لے. Alright, question number 12. How does Cretan foil general powers attempts to confine him? وہ اس کی how does Cretan foil general powers attempts to confine him, اس کو قید کرنے کا وہ جو اس کا پلان ہے وہ اس کو کس طرح کاؤنٹر کرتا ہے. Cretan foils general powers attempts to confine him by failing his plans several times. بہت دفعہ اس کے منصوبوں کو جو اس نے بنائے ہوئے ہوتے ہیں ان کو ناکام کر دیتا ہے. For instance, he detects and exposes his thoughts. اس کی سوچوں کو وہ جانتا ہے اور ان کو ایکسپوز کرتا ہے کہ دیکھو تم یہ سوچ رہے ہو. To make him feel defeated or humiliated, دونوں میں سے ایک ورڈ یوز کیجیے گا, تو اس کو یہ محسوس کرانے کے لیے کہ وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ اس کا مقابلہ کر سکے. He draws an invisible wall around his spaceship when he suspects general power
जनरल पावर्स इंटेंशंस टू फॉल हिज स्पेसशिप अपार्ट, जब वो जनरल पावर के इरादों के बारे में जानता है कि वो उसकी स्पेसशिप को तोड़ने के लिए उसको तबाह बर्बाद करने के बारे में सोच रहा है, तो वो इनविजिबल वॉल ड्रॉ करता है उसके इर्द गिर्द. ही वॉन्ट्स जनरल पावर नॉट टू ट्राई टू इम्प्रिजन, ही वॉन्ट्स सॉरी वो उसको वॉर्न करता है कि तुम मुझे पकड़ने की कोशिश मत करना, अदरवाइज ही विल हैव टू फेस एम्बेरसमेंट, वरना तुम्हें शर्मिंदगी के अलावा तुम्हारे हाथ में और कुछ नहीं आने वाला. तो ये किस तरह था, ये क्वेश्चन था कि वो किस तरह उसकी जो उसको पकड़ने की वो होती है ना, उसके इंटेंशंस होते हैं, उसका इरादा होता है, उसको किस तरह नाकाम बनाता है. तो ये वो सारी रीजंस थी जिसकी वजह से जिस तरह से वो उसको नाकाम करता है. क्वेश्चन नंबर 13, हु इज़ एड एंड व्हाट इज़ हिज रोल इन द प्ले. एड कौन था और उसका रोल क्या था प्ले के अंदर. एड इज़ अ कैप्टन इन अमेरिकन आर्मी एंड सबॉर्डिनेट ऑफ जनरल पावर. ये अमेरिकन आर्मी के अंदर कैप्टन है और उसका सबॉर्डिनेट है, उसके मतहत है. ही प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द प्ले, अहम रोल है उसका प्ले के अंदर. ही अपेयर्स टू फॉलो द इंस्ट्रक्शंस ऑफ जनरल पावर एंड रिमेन्स पैसिव अदरवाइज. सिर्फ जनरल पावर्स के जो उसको ऑर्डर करता है, इंस्ट्रक्शंस देता है, उसको फॉलो करने के लिए इसके कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस करवाया गया, अदरवाइज उसका कोई एक्टिव रोल नहीं है. ही डिस्क्राइब्स द फीचर्स ऑफ स्पेसशिप प्रिसाइजली, जब उसको पूछता है कि बताओ स्पेसशिप कैसी है, तो बहुत अच्छी तरह से उसको एक्सप्लेन करता है. ही इन्फॉर्म्स जनरल पावर्स अबाउट इनविजिबल वॉल अराउंड इट, जब उसके गिर्द वो वॉल ड्रॉ करता है उसके बारे में उसको बताता है. ही कैरीज आउट ऑल द ऑर्डर्स ऑफ जनरल पावर्स सबमिसिवली, उसके ऑर्डर्स को जैसे वो कहता है वैसे ही खामोशी से उसको वो फॉलो किया जाता है, कभी भी रेजिस्ट नहीं करता. सबमिसिव सबमिशन होती है जब आप किसी को अपना खुद को किसी के हवाले कर देते हैं खामोशी से, without asking him or her a single question, why you have given me the order, why I should follow you. कभी आप पूछने की जरूरत नहीं करते, बल्कि आप अपने आप को सबमिसिव कर देते हैं, उसके अंदर सबमिट कर देते हैं. हम सॉरी. क्वेश्चन नंबर 14 इज़ हाउ डिड एड डिस्क्राइब क्रिटन स्पेसशिप. उसकी स्पेसशिप को किस तरह डिस्क्राइब करता है. ही स्टेट्स, वो ये बयान करता है बताता है that it is elliptical with a 14 foot diameter. उसकी शेप elliptical है, डायमीटर उसका 14 है, and it is made up of unknown metal which shines. और पता नहीं वो कौन सा मेटल है जिससे ये बनी है, लेकिन वो चमकदार है. there's nothing inside it, और उसके अंदर कुछ भी नहीं है. no instruments, no screen, no keyboard, no operating system and no eating stuff. उसके अंदर कोई चीज़ देखने में नज़र नहीं आ रही, बिल्कुल एम्प्टी है, अंदर से खाली है, खाने पीने का भी कोई साजो सामान उसके अंदर नज़र नहीं आ रहा. सो इट वॉज़ द एंड ऑफ क्वेश्चन नंबर 14. रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस इंशाल्लाह इन माय नेक्स्ट वीडियो. मेरा ख्याल है बच्चे मैंने बहुत कोशिश की है एक्सप्लेन करने के लिए आपको हर चीज़ जो क्वेश्चन में पूछी गई है, बहुत आसान लफ्ज़ों में बताई है. अब आप इसको देखिएगा, पढ़िएगा और समझिएगा, पर रट्टा नहीं लगाइएगा. आप इसको समझ के अगर अपने क्वेश्चन बनाएंगे ना, अपना आंसर के देंगे, तो वो ज़्यादा अच्छा है. मेरे क्वेश्चन को मेमोराइज़ करने के लिए नहीं होते बेटे, सिर्फ आपको एक क्लू, आपको आइडिया देने के लिए, और आपको इसको कनेक्ट करने के लिए आपके कंटेंट के साथ, आपके लेसन के साथ. ठीक है. स्टे ट्यून्ड, स्टे ब्लेस्ड टिल माय नेक्स्ट वीडियो. अल्लाह हाफिज़.